वबरकातुहू। मुबशर याद साहब, पिछला जो हमारा गुज़िश्ता प्रोग्राम था 22 तारीख को जो नशर हुआ, उसमें प्रोग्राम के बिल्कुल इख्तिताम पे मोहम्मद रमज़ान साहब पाकिस्तान से टेलीफोन लाइन पर तशरीफ़ लाए, हमारे गैर जमात दोस्त। वो ये जानना चाहते हैं कि उन्होंने ये कहीं पढ़ा सुना कि ब्राहीन अहमदिया के जो एतराज़ उन्होंने सुना है कि हज़रत अक़दस मिर्ज़ा ग़ुलाम साहब क़दियानी मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने दुनिया से वादा ये किया कि मैं ब्राहीन के 50 हिस्से लिखूँगा, लेकिन फिर सिर्फ 5 हिस्से लिखे उन्होंने। और दूसरा उसमें एक पहलू एक उस एतराज़ का ये भी था कि उन्होंने लोगों से इस चीज़ के लिए पेशगी पैसे वसूल कर रखे थे और वो लोगों को वो 50 हिस्से डिलीवर नहीं कर सके। हम आपसे दरख्वास्त करेंगे कि इस एतराज़ की हकीकत पर भी रोशनी डालें और इसका जवाब भी पेश फरमाएँ। जी जी, आसिफ साहब, पहले तो खाकसार ये वजाहत कर दे कि एतराज़ करते हुए ये तो कह दिया जाता है कि हज़रत मिर्ज़ा साहब ने 50 हिस्से या जिल्दें लिखने का वादा किया और पेश की कीमत भी ले ली, और ना ही तो 50 किताबें लिखी और ना कीमत वापस की, और यूं नौज़ुबिल्लाह वो लोगों का रुपया जो है वो खा गए थे। तो सबसे पहले तो ये वाज़ेह हो जाना चाहिए कि हुजूर ने जब ब्राहीन अहमदिया को लिखना शुरू किया या इसके बारे में ऐलान किया तो कहीं भी आपने ये नहीं फरमाया था कि मैं 50 हिस्से लिखूंगा। अलबत्ता ब्राहीन अहमदिया हिस्सा पंजुम यानी 1905 में अपने दिल की इस ख्वाहिश का इजहार फरमाया। तो ये एक ख्वाहिश और इरादा था, ना कि वादा था। अलबत्ता ये बात जरूर थी कि आपने जब ब्राहीन अहमदिया लिखनी शुरू की तो आपने फरमाया कि इसमें 300 दलाइल इस्लाम की सदाकत के बयान होंगे, और यही इस किताब का मकसद था। वो कितनी जिल्दों में होगा, कितने सफ़हात पर मुश्तमिल होगा, ये एक अंदाज़ा और अज़्म था। वो अंदाज़ा आगाज़ में 15 जुज़ का हुआ, फिर 150 जुज़ और फिर 300 जुज़ तक वो बढ़ गया, और मुसवदा भी इसका तकरीबन तैयार हो चुका था। इस वजाहत के बाद हम इसको इस तरह देख सकते हैं कि 50 हिस्से लिखने का जो आपने इजहार फरमाया था, ब्राहीन अहमदिया के पहले 4 हिस्से 592 सफ़हात पर मुश्तमिल थे, और यूं औसतन 150 सफ़हात फी हिस्सा तकरीबन बनते हैं। और इसके बराबर अगर हम 50 हिस्से तसव्वुर भी करें तो 7500 सफ़हात बनने चाहिए। 5वां हिस्सा 428 सफ़हात का शाया हुआ, और कुल 1020 सफ़हात ब्राहीन अहमदिया के शाया हो चुके थे। बाकी 6480 सफ़हात अब रह जाते हैं। अब अव्वल तो इसका मुसवदा ही 4800 सफ़हात का तैयार था, लेकिन किसी हिकमत और मसलहत के तहत जब इसकी मजीद तबात रुक गई या मसलहत इलाही से रोक दी गई, तो लेकिन असल मकसद जो इस किताब की तसनीफ से था, यानी सदाकत इस्लाम के दलाइल, तो वो तो बहरहाल किसी न किसी रंग में जारी रहा। आपने तकरीबन 90 के करीब किताबें लिखी। किसी किताब का नाम आईना कमालात इस्लाम हम देखते हैं, किसी किताब का नाम इस्लामी उसूल की फ़िलासफ़ी के तौर पे हम पढ़ते हैं, कोई नूरुल कुरान है, कोई हकीकतुल वही है, कोई किताब बरकातुद दुआ के नाम से है, कोई तजल्लियात इलाहिया के नाम से है। ये तमाम कुतब जो हैं ये 11688 सफ़हात पर तकरीबन मुश्तमिल हैं। इश्तिहारात और तकरीरें और मकतूबात और मलफूजात और इरशादात इसके अलावा हैं। तो क्या अब भी 50 हिस्सों की कमी बाकी रह जाती थी, जबकि इन तमाम कुतब का मजमून वाहिद है, और वो मजमून वही है जो इस किताब ब्राहीन अहमदिया का उन्वान था, यानी अल ब्राहीनुल अहमदिया अला हकीयत किताबिल्लाहिल कुरान व नबुव्वतिल मुहम्मदिया। अब जहां तक 5 और 50 में सिफर के फर्क वाली बात जो है, जो बाज़ का तमस्खुर के रंग में पेश की जाती है, तो सीधी सी ये बात है कि एक तो ये अंदाज़े बयान हुआ करता है, और बाज़ औक़ात वो अंदाज इतना लतीफ़ होता है कि ज़ौक़े सलीम रखने वाले इससे लुत्फ़ उठाते हैं। अलबत्ता मोटी अकल वाले यही कहते रह जाते हैं कि माज़ा अरादल्लाहु बिहाज़ा मसला। ये एक लतीफ़ बात थी जो 5 और 50 के साथ आपने बयान फरमाई थी, लेकिन इस नफीस और लतीफ़ नुक्ते को तासुब ने समझने से कासिर रखा। मुराद इससे ये नहीं थी कि 5 और 50 बराबर हुआ करते हैं, बल्कि सही बुखारी की उस लतीफ़ हदीस की तरफ इशारा था जिसमें खुदाए अलीम व हकीम ने जब पहले 50 नमाजों का हुक्म देकर उनकी जगह 5 नमाजें ही रहने दी, तो फरमाया है या खमसून व या खमसून, यानी अब 5 नमाजें ही अजर सवाब के एतबार से 50 के बराबर होंगी। बस इतनी सी बात थी कि ये 5 हिस्से भी ब्राहीन अहमदिया के उन 50 हिस्सों जैसी अहमियत और अफादियत रखते हैं जो शुरू में इरादा था। अब बात रह जाती है कि कीमत तो सारी किताब की पेशगी ले ली, और बाद में किताब में इतनी ताखीर की और गोया नौज़ुबिल्लाह लोगों के पैसे ले लिए और किताब नहीं दी। मैं यहाँ इस तफसील में नहीं जाना चाहता कि किताब की जो कीमत रखी गई थी
وہ تو اس کی اصل لاگت سے بھی کہیں زیادہ کم تھی۔ اس بحث کے لیے بھی وقت درکار ہوگا کہ ان خریداران کو استحقاق تھا بھی کہ نہیں، اور پھر وہ خریدار تھے کتنے جنہوں نے قیمت ایڈوانس دے رکھی ہوگی، یہ الگ تفصیلات ہیں۔ مختصر سا میں یہ عرض کر دیتا ہوں کہ جو بھی خریدار تھا اس کو کتاب ساتھ کے ساتھ مہیا کی جاتی رہی۔ البتہ براہین احمدیہ کا جب تیسرا حصہ شائع ہوا تو اس کتاب پر اٹھنے والے اخراجات بہت زیادہ ہونے اور اس کے بالمقابل اعانت کرنے والوں کی سردمہری کے پیش نظر حضور نے ساری تفصیلات اس کتاب میں بیان کی اور فرمایا کہ 100 روپے کے قریب اب کتاب کی قیمت جو ہے اصل لاگت وہ آ رہی ہے، لیکن حضور اس کتاب کی قیمت 5 روپے سے زیادہ نہیں کرنا چاہتے تھے۔ اب آپ کے پاس ایک ہی راستہ تھا کہ کتاب کی اشاعت کے لیے سرمایہ مہیا ہونے تک اس کتاب کی طباعت جو ہے وہ روک دی جائے، لیکن قیمت بہرحال آپ نے بڑھنے نہیں دی۔ تو براہین احمدیہ روحانی خزائن جلد اول کے صفحہ 134-35 پر آپ نے یہ اعلان شائع کیا کہ خریداروں کو یہ استحقاق نہیں ہوگا کہ جو بطور حق واجب کے اس قدر اجزاء کا مطالبہ کریں، بلکہ جو اجزاء زائد از حق واجب ان کو پہنچیں گی وہ محض للہ فی اللہ ہوں۔ اب حضور نے یہ اعلان شائع فرما دیا جس سے خریداران کا استحقاق حضور نے ختم فرما دیا تھا۔ اسی طرح 1884 میں جب اس کتاب کا چوتھا حصہ شائع ہوا تو براہین احمدیہ کا سب سے آخری صفحہ ہمیں دیکھنا چاہیے جس کا عنوان ہے ہم اور ہماری کتاب۔ اس میں حضور نے یہ فرمایا کہ اب اس کتاب کا متولی اور محتمم ظاہراً و باطناً حضرت رب العالمین ہے، اور کچھ معلوم نہیں کہ کس اندازے اور مقدار تک اس کو پہنچانے کا ارادہ ہے، اور سچ تو یہ ہے کہ جس قدر اس نے جلد 4 تک انوار حقیقت اسلام کے ظاہر کیے ہیں یہ بھی اتمام حجت کے لیے کافی ہیں۔ تو 1884 میں حضور نے اس کتاب کی بارے میں ایک اور واضح اعلان فرما دیا تھا۔ 2 سال کے بعد 1886 میں حضور نے ایک اشتہار دیا جس میں جب حضور کو پتہ چلا کہ جو خریدار تھے اس میں بعض جو ہیں وہ پریشان ہو رہے ہیں کہ کتاب ہمیں نہیں پہنچی، ہم نے 5 روپے پیش کی ادا بھی کیے تھے، تو حضور نے اس اشتہار میں یہ اعلان دے دیا کہ جو خریدار بھی چاہتا ہے وہ کتاب واپس کر دے اور پیسے لے لے۔ اسی طرح حضور نے پھر ایک دفعہ اشتہار نہیں دیا بلکہ بار بار حضور نے اشتہارات دیے اور اعلان کیے کہ اپنی کتاب اپنے پیسے واپس لے لیں اور کتاب مجھے واپس کر دیں۔ یہاں تک بھی آصف صاحب حضور نے پیشکش کی کہ اگر کوئی خریدار اس وقت موجود نہیں ہے، فوت ہو چکا ہے، تو اس کا وارث جو ہے وہ ہمیں کتاب واپس کر دے اور پیسے لے لے۔ اور اس اعلان کے مطابق لوگوں نے واقعتاً کتاب واپس کر کے اپنی قیمت وصول بھی کی۔ تو حضور کی طرف سے جب واضح اعلانات کے بعد کہ کتاب واپس کر دیں خریدار اور پیسے لے لیں، پھر یہ اعتراض کرنا اور الزام لگانا یہ ایک ظالمانہ اور جھوٹا الزام ہے۔ لیکن جو لوگ حق کو چھپا کر ایسے اعتراضات کرنے کا فیصلہ کر چکے ہوں ان کا کیا کیا جا سکتا ہے؟ ہاں، یا تو کوئی ایسا وارث ہو جس کے پاس وہ براہین احمدیہ موجود ہو تو وہ کتاب واپس کرے، اس کو قیمت واپس نہ ملے، پھر تو اعتراض کی بات تھی۔ اور جماعت اللہ کے فضل سے اس اعلان پر آج بھی قائم ہے۔ جماعت کے ادنا ادنا خادم بھی حضور کی زبان مبارک سے نکلے ہوئے ان الفاظ کی پاسداری کرنا اپنے لیے عین سعادت سمجھیں گے۔ بہرحال اس اصولی اطلاع اور اعلان کے بعد تو کسی بھی قسم کے اعتراض کی گنجائش ہی باقی نہیں رہتی تھی۔ جی، بہت بہت شکریہ مبشر ایاز صاحب۔